साल करियर के अंदर आपने कितने लोगों का करियर तबाह कर दिया। नहीं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये कहते रहे हैं कि आपने करियर तबाह कर दिया। लोग आपके सिफर पे आउट होने के बारे में सवालात उठाएंगे, बहुत सारी चीज़ें, लेकिन आप एक कौमी हीरो हैं, कौमी हीरो की तरह रिएक्ट करें। जिन लोगों ने 30-40 साल इस मुल्क को बर्बाद करके रख दिया, इस मुल्क के पल्ले कुछ नहीं छोड़ा, या वो इदारे जिन्होंने 4-4 दफ़ा इस मुल्क के ऊपर मार्शल लॉ लगाया, उनके बारे में आपकी ज़बान नहीं खुलती भाई। आप उनके बारे में बात नहीं करते। आप बात नहीं करते उन लोगों के बारे में जिन्होंने मॉडल टाउन में निहत्ते लोगों पर गोलियां चलाकर मार दिया। आप बात उन पर नहीं करते जो अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग करते रहे। और आप बात, यानी मैं बात करने की मैंने कीमत चुकाई है। जिस चैनल में आप काम कर रहे हैं उसी में मैं भी काम कर रहा था। मुझे निकाला गया इसलिए कि मैं उनकी बात नहीं मान रहा था। तो शाहिद अफरीदी साहब, अगर तो आपको सारी गलतियां इमरान खान में नजर आती हैं और सिर्फ आप इमरान खान पर ही तनकीद करते हैं, तो उनका क्राउड आपको लेगा एक पॉलिटिकल अपोनेंट के तौर पे, और फिर आपको तनकीद बर्दाश्त करनी पड़ेगी। दूसरा, इमरान खान साहब ने जो जनरल फैज़ के मामले के ऊपर, यानी उनसे सवाल तो सिंपल ये किया गया पॉडकास्ट के अंदर, यानी सोशल मीडिया पे उन्होंने एक बड़ा दबंग इंटरव्यू दिया और मैंने वहाँ से इजाज़त लेकर, क्योंकि कॉपीराइट का इशू ना बने, ताकि वो एक स्पेसिफिक पोर्शन है जहाँ पे वो बता रहे हैं कि फ़ौज के साथ ताल्लुकात की खराबी, इस सवाल का जवाब दे रहे हैं कि इमरान खान की फ़ौज के साथ ताल्लुकात कैसे ख़राब हो गए और क्या वजह बनी। तो ये ज़रा आप सुने कि इमरान खान साहब उसके बारे में क्या कह रहे हैं। सर, दूसरा, आपको क्या लगता है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ व्हाट वेंट रॉन्ग, मतलब पूरा बयानिया जो पिछले 3-4 साल में हम लोग सुन रहे थे कि पहली दफ़ा फ़ौज और हुकूमत एक पेज के ऊपर है, और पिछले 3-4 महीने तक भी यही वाली चीज़ थी। सो अचानक आपके ख्याल से कोई ऐसा इवेंट हुआ है जिसकी वजह से चीज़ें फ्लिप हुई हैं? आपको पर्सनली क्या लगता है? देखिए, एक चीज़ कहा जाता है कि जी वो जनरल फैज़ के ऊपर सारा कुछ कोई बदमज़गी हुई है। मैं पहले क्लियर कर दूं, ये और वो सारा जी कि जी आर्मी चीफ बनाना चाहता है इमरान खान जनरल फैज़ को, ये इधर से शुरू हुआ। देखिए, ये जो आर्मी चीफ नवाज शरीफ अपना बनाना चाहता था और उसने बनाए भी, और फिर आपको सबको पता है कि क्या हुआ, उसने आर्मी चीफ सैक भी किया, उसने फिर वो जनरल मुशर्रफ का, वो जनरल ज़िया का, उसने उसको अपॉइंट कर दिया, फिर वो कू हो गया। यानी ये जनरल पहले नवाज शरीफ का मसला क्या था, क्यों वो सारा वक्त उसकी आर्मी चीफ से लड़ाई रहती थी? क्योंकि वो आर्मी को कंट्रोल करना चाहता था, वो आर्मी को पंजाब पुलिस बनाना चाहता था। वो क्यों बनाना चाहता था? क्योंकि उसने सारे पाकिस्तान के इदारों को कंट्रोल कर लिया था। सारे पाकिस्तान के जो इदारे जो उसको चेक कर सकते थे, FBI थी, नैब थी, ये सब उसके कंट्रोल में थे। अदलिया को भी वो कंट्रोल करके बैठा हुआ था। जब एक चीफ जस्टिस उसके कंट्रोल में नहीं था तो डंडों से उसने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला किया था, जस्टिस सजाद अली शाह के, और फिर पैसे देता था जजेस को। जो कोयटा बेंच को पैसा चला, वो सारा जस्टिस सजाद अली शाह ने अपनी किताब में लिखा हुआ है कि कैसे वो जाके रफीक तारड़ और शहबाज शरीफ ने जाके जज खरीदे कोयटा के अंदर। ये सारा तारीख का हिस्सा है। उसका प्रॉब्लम क्या होता था कि फौज एक अदारा था जिसको वो कंट्रोल नहीं कर सकता था, तो उसकी कोशिश होती थी अपना आर्मी चीफ बैठाने की, क्योंकि उसका डर ये होता था कि वो एक कंप्लीट पावर चाहता था। और दूसरा, वो जो चोरी कर रहा था पाकिस्तान का पैसा, मनी लॉन्डर करके बाहर भेजता था, वो फौज को पहले पता चल जाता था, क्योंकि ISI के पास सारी रिपोर्ट आ जाती थी। तो उससे वो वनरेबल फील करता था, इसलिए कंट्रोल करता था। मेरा कभी ना फौज से कोई इशू हुआ है, ना मैंने कभी सोचा कि मैं कभी अपना आर्मी चीफ लेके आऊं। कि मैं ये समझता था कि फौज के इदारे को मजबूत होना चाहिए। मैं चाहता था कि पुलिस का इदारा मजबूत हो, मैं जुडिशरी के इदारे को मजबूत चाहता हूं। मैंने कभी जुडिशरी में कोई मुदाखलत नहीं की। जितने भी IGs आए पंजाब के, KP के, हमारे नीचे, किसी से पूछे, एक को मैंने नहीं कहा इंतकामी कार्रवाई करो, झूठे पेपर्स बनाओ। सिंध के अंदर सबके ऊपर झूठी FIRs है। अभी इन्होंने हमारे ऊपर झूठी FIR फिर बना दी है, पहले इन्होंने बनाई थी। मुझे एक आदमी बताएं जिसके ऊपर हमने कोई झूठी FIR अपने ज़माने, क्योंकि जब आप पुलिस से गलत काम करवाते हैं वो अपने भी करती है। ब्यूरोक्रेसी के कभी कोई मुझे कहे कि मैंने ब्यूरोक्रेट को कहा कि तुम गलत काम करो, क्योंकि मुल्क चलते हैं मजबूत इदारों पे। लिहाजा मेरे कभी भी ख्याल नहीं था कि मैं फौज के अंदर इंटरफेयर करूं। मेरा सिर्फ एक इशू था, मुझे ये पता चल गया था एक ये अफगानिस्तान के अंदर, मैं पिछली गर्मियों की बात कर रहा हूँ, कि अफगानिस्तान में पॉसिबिलिटी सिविल वॉर की। मुझे डर ये लगा हुआ था कि अगर, क्योंकि अफगान और तालिबान की जब अमेरिकन जाएंगे वहाँ सिविल वॉर होगी, उसका फॉल आउट आना था पाकिस्तान के ऊपर। फॉल आउट फिर भी आया, हमारे कई फौजी पता नहीं कितने शहीद हुए हैं जब से आज़ाद हुआ अफगानिस्तान। मैं चाहता था कि उस वक़्त जो हमारे ISI का चीफ था वो 5 साल से था,
میں چاہتا تھا کہ یہ سردیوں میں جو سب سے ہمارا مشکل ٹائم ہے اس کو ہونا چاہیے. سیکنڈلی مجھے پتا چل گیا تھا یہ پوری انٹریگ کر رہے ہیں نون لیگ والے, اور یہ ان کی پوری کوشش تھی یہ ساری سردیوں میں یہ جو انہوں نے کیا ہے. یہ پچھلی مجھے جولائی سے پتہ چلنا شروع ہو گیا تھا کہ انہوں نے پورا پلان بنایا ہوا گورنمنٹ کرانے کا. تو میں نہیں چاہتا تھا کہ ہمارا جو انٹیلیجنس چیف چینج ہو جب تک یہ سردیاں نہ نکلے. میں نے تو اپنی کیبنٹ میں تو یہ اوپنلی کہا تھا, یہ چھپی بات نہیں ہے. میں اوپنلی یہ کہہ رہا تھا کہ جب مشکل وقت ہے تو آپ اپنا مین جو آپ کا انٹیلیجنس چیف ہے اس کو چینج نہیں کرتے, کیونکہ اسی وہ آئیز اور ایئرز ہے گورنمنٹ کی. یہاں یہ چلا گیا, یہ تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ میں وہ اس لیے اسے رکھ رہا تھا, میں جنرل فیض کو آرمی چیف بنانا چاہتا تھا. میں نے آج تک, مجھے یہ قوم جانتی ہے 40 سال سے, جب میں کرکٹ کیپٹن تھا, کرکٹ کیپٹن سے پہلے بھی جانتے. آج اگر کوئی مجھے یہ کہہ دے کہ عمران خان نے کبھی میرٹ کے خلاف کچھ کیا, میں 10 سال کرکٹ کیپٹن تھا, سب کو پتہ ہے کہ میرے زمانے میں کبھی میرٹ وائلیٹ نہیں ہوئی. میں یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ آرمی چیف کے اوپر سوائے میرٹ کے میں کوئی اور فیصلہ کروں. میرا تو کوئی انٹرسٹ ہی نہیں ہے, مجھے تو کوئی اپنی کرپشن نہیں چھپانی, مجھے تو کسی سے کوئی خوف نہیں ہے. میں تو چاہوں گا کہ میری فوج کا ادارہ مضبوط ہو. تو یہ پھر پھیلایا گیا کہ عمران خان اپنا آرمی چیف لانا چاہتا ہے اور جنرل فیض, یہ بعد میں ساری چیزیں کہیں گئی ہیں. میرے ذہن میں یہ کبھی نہیں تھا. آپ نے سن لیا کہ عمران خان صاحب نے کیسے اس سارے معاملے کو ایلیبوریٹ کیا اور انہوں نے اس کا جواب دیا. میرے خیال میں یہ جواب کافی ہے. ابھی کچھ اور سوالات بھی اٹھیں گے, 1-2 سکینڈلز اور بھی آنے والے ہیں, وہ بھی آپ کے سامنے آ جائیں گے. مجھے خود بھی کچھ چیزوں کا جواب دینا پڑے گا 1-2 دن کے اندر. مجھے اس بات کا آئیڈیا ہے, وہ 1-2 دن کے اندر میں ان چیزوں کا جواب ضرور دوں گا. لیکن جو سعودی عرب میں بندے پکڑے گئے تھے نا, جن بندوں کو سعودی حکومت نے پکڑا فوٹیج دیکھ کے اور پتہ کیا کہ یہ بندے کون ہیں جو چور چور کے نعرے زیادہ لگا رہے تھے قریب آ کر, اس میں ایک فوٹیج کے اندر ہم مریم اورنگزیب کو مسکراتا ہوا بھی دیکھ رہے ہیں. یعنی ہاؤ از اٹ پاسبل کہ کوئی کسی کو چور, غدار, ڈاکو اس طرح کے القابات سے نواز رہا ہو اور وہ بدمزہ ہونے کے بجائے مسکرا رہا ہو. یہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو مریم اورنگزیب ایسا کر رہی تھیں. اب وہ جو بندے پکڑے گئے ہیں مبینہ طور پہ ان میں کچھ بندے PMLN کے ہیں جو پکڑے گئے ہیں, اور ان بندوں کو چھڑوانے کے لیے وہاں پہ جو کونسل خانہ ہے انہوں نے ان افراد کی رہائی کے لیے کوششیں شروع کی ہیں. شریف خاندان کے کچھ لوگوں کے بارے میں بھی مبینہ طور پہ کہا جا رہا ہے کہ عابد شیر علی نے اور سلمان شہباز نے رابطہ کیا ہے کہ ساڈے بندے چھٹ دیو. تو اب ان کے بندے خود کیوں وہاں پہ چور چور کی آوازیں لگا رہے تھے, یہ تو ایک بڑا سنگین مسئلہ آ جائے گا. یعنی انہوں نے یہ پلان کیا تھا کہ وہاں پہ ہم چور چور 2-4 دفعہ کہیں گے تو ساری عوام کہنا شروع ہو جائے گی, کیونکہ لوگوں کو تو پتہ ہے یہ چور ہے. تو شروع کر دیں گے ہم, لوگ چور چور کہیں گے اور اس کے مقدمات پھر پاکستان میں جا کے کروائیں گے اور مقدمات بنیں گے توہین مذہب کے, اور ان کو ہم دیوار کے ساتھ لگائیں گے. یہ ہو سکتا ہے, اس کے اوپر انکوائری ہونی چاہیے اور یہ کھل کر سارے معاملات سامنے آنے چاہیے. مبینہ طور پہ یہ اطلاع آئی ہے کہ سعودی عرب نے جو بندے پکڑے ان میں کچھ نون لیگ کے ہیں چند, اور کچھ حکومت اپنی مرضی کے بندے بھی گرفتار کروانا چاہتی ہے جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے یا کچھ بزنس مین ہیں, ان کے نام دے کر جان بوجھ کے پکڑوانے کی کوشش کی گئی ہے. دوسری جانب ایک انگلینڈ میں کمپین شروع ہوئی ہے, اس کمپین کے حوالے سے یہ آپ کچھ تصاویر دیکھ لیں. emergingpakistan.pk لکھا ہوا ہے اس پہ, ساتھ 2 بھائیوں کی تصویر ہے. ایک مفرور ہے بھاگا ہوا پاکستان سے بیماری کا بہانہ بنا کر میاں نواز شریف, اور ایک جو ہے وہ امپورٹڈ وزیر اعظم میاں شہباز شریف. ان دونوں کی فوٹو لال رنگ کی بسوں کے اوپر برطانیہ میں لگا دی گئی اور وہاں پہ emergingpakistan.pk لکھا گیا. یہ جو emergingpakistan.pk ہے, اس کو جب ہم ٹریس کرتے ہوئے پہنچتے ہیں تو ہم پہنچ جاتے ہیں گورنمنٹ آف پاکستان تک, منسٹری آف کامرس تک. یہ ڈومین ان کے پاس ہے. تو منسٹری آف کامرس کا کیا تعلق ہے, برطانیہ میں کمپین کیسے وہ چلوا رہے ہیں, اور 1 مہینے تک یہ کمپین چلے گی. کچھ میڈیا نے اس کو رپورٹ کیا, انہوں نے کہا جی پتہ نہیں چل رہا, کوئی بزنس مین ہے جس نے پیسہ جمع کروایا. لیکن جو بھی بزنس مین ہے وہ ایک ایسا آدمی ہے جو اپنا نام نہیں بتانا چاہتا. کسی نامعلوم نے برطانیہ کے اندر لنڈن میں میاں نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کے حق میں emergingpakistan.pk لکھ کر ایک کمپین چلا دی ہے. اور یہ جو کمپین ہے یہ آپ سمجھتے ہیں منسٹری آف کامرس اگر اس کو چلا رہی ہے یا منسٹری آف کامرس کے انڈر یہ چلتا ہے emergingpakistan.pk, تو پھر باقی گیم تو آپ کو سمجھ آ ہی جانی چاہیے. مفتاح اسماعیل روزانہ حکومت کے ایک پروجیکٹ کی تعریف کرتے ہیں.
اگر یہ حکومت 90 دن چلی تو وہ حکومت کے 90 پروجیکٹس کی تعریف کر کے جائیں گے.